नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज फिर एक इंतहाई खूबसूरत नज़्म मज़हब के उन्वान से, जिसमें इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने बुनियादी तौर पे दो फ़लसफ़ों से बहस की। एक के लिए वो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं फ़लसफ़ा मग़रिबी और दूसरे के लिए फ़लसफ़ा ज़िंदगी। ये मिर्ज़ा बेदिल रहमतुल्लाह अलैह का एक शेर था। बाहर कमाल अंद के अशुफ्तगी खुशस्त अरचंद अक्ल कुल शुदा बे जुनून बाश। इसके ऊपर आपने तज़मीन की। तज़मीन कहते हैं कि किसी के या अपने शेर के ऊपर मिसरा कहना या शेर कहना। तो एक डायलॉग की शक्ल है कि पहले अपने अल्फाज में उन्होंने फ़लसफ़ा मग़रिब को डिफ़ाइन किया और फिर मिर्ज़ा बेदिल रहमतुल्लाह अलैह के शेर से फ़लसफ़ा ज़िंदगी को डिफ़ाइन किया। आप फरमाते हैं कि तालीम पीर फ़लसफ़ा मग़रिबी है ये, नादां हैं जिनको हस्ती गायब की है तलाश। आप फरमाते हैं कि जो मग़रिबी फ़लसफ़ा है या उसके जो लीड करने वाले लोग हैं, उनकी तालीम का माहसल या महवर ये है कि वो लोग नादान हैं जो एक हस्ती गायब यानी अल्लाह करीम की तलाश में है। क्योंकि जो फ़लसफ़ा मग़रिबी है ये मादियत से डोमिनेटेड है। पैकर अगर नज़र से ना हो आशना तो क्या है शेख भी मिसाल बराहमन सनम तराश। अब इसका जो मैंने तहकीक की जो जिस भी जगह से, तो मुझे जो इसकी जो तशरीह मिली इस शेर की, वो मेरे तईं वो जस्टिफाई नहीं कर रही थी शेर। और मैंने ख़ास से 2-3 दिन इस पर गौर किया। जो मुझे समझ आया वो मैं आपसे शेयर कर लेता हूँ। बाकी एक ओपन एंडेड चीज़ है, आप अपने अंदाज से भी इसको देख सकते हैं। मेरे ख़्याल के मुताबिक शायरियाँ ये कह रहे हैं कि पैकर अगर नज़र से ना हो आशना तो क्या, कि बेशक उस पैकर को आपकी नज़र नहीं देख सकती जो शेख ने अपने तसव्वुर में तराशा उस नादीदा हस्ती को। तो क्या उसकी ये जो रविश है, उस शेख भी मिसाल ब्राह्मण सनम तराश नहीं, कि जिस तरह ब्राह्मण ने अपने ख़्याल के तहत एक बुत तराशा, सनम तराशा। अब फ़र्क सिर्फ ये है कि जो ब्राह्मण ने सनम तराशा वो क्योंकि पत्थर का था तो आप अपनी आँख से देख सकते हो, जबकि उसके बरक्स जो शेख ने अपने जहन में तख़य्युल कायम किया उस नादीदा हस्ती का, जिसका मौजूदा फ़लसफ़ा मग़रिबी में गुंजाइश नहीं है, तो क्या दोनों सनम परस्ती में यकसा नहीं है या सनम तराशी में एक जैसे काम नहीं कर रहे? अब वो कहते हैं कि महसूस पर बिना है अलूम जदीद की, इस दौर में है शीशा अकायद का पाश पाश। वो कहते हैं कि जो दौर जदीद के जितने भी अलूम हैं उसकी बुनियाद महसूसात पर, यानी जो भी चीज़ जिसका अदराक आप हवा से खमसा से कर सकते हैं, बस वही बुनियाद बनेगा जदीद अलूम की। इससे हट के यानी इस महसूसात से ऊपर या मावरा किसी भी चीज़ को ये जो जदीदियत पसंदी है, ये जो मादियत ज़दा जहन है, उसको कबूल नहीं करता। अब ये दौर क्योंकि मादियत का दौर है और अक़लियत का दौर है, तो ये कहता है कि इस दौर में जो अकायद का शीशा है इसको वो पाश पाश हो गया उसकी इस मौजूदा दौर में, क्योंकि अकायद जो हैं वो महसूसात से मुतलका नहीं है, वो महसूसात से बाला एक चीज़ है। तो इस दौर के अंदर वो ये कहता है कि वो जो अकायद का शीशा है वो चकनाचूर होकर रह गया। आगे वो कहते हैं कि मज़हब है जिसका नाम वो है एक जुनून ख़ाम, जिसको आप लोग मज़हब कहते हो। वो ये कहते हैं कि सरीहन दीवानगी, और वो भी नाक़िस दीवानगी, जिसके ऊपर जो आदमी के तख़य्युल की तमाम बुनियाद रखी हुई। अब इसके बाद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह
فلسفہ زندگی کو ڈیفائن کرتے ہیں مرزا بیدل رحمۃ اللہ علیہ کی زبان. وہ فرماتے ہیں کہ کہتا ہے مگر فلسفہ زندگی کچھ اور، مجھ پر کیا یہ مرشد کامل نے راز فاش. مرشد کامل یہاں مرزا بیدل رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں باہر کمال اند کے اشفت کی خوشست. آپ فرماتے ہیں کہ ہر کمال کے اندر تھوڑی سا عشق، آشفتگی، دیوانگی ہونا ضروری ہے. اس دیوانگی کا ہونا بہتر ہے. اور اگر ہر چند کم عقل کل شدہ بے جنوں مباش، اور اگر تمہیں عقل کل بھی میسر ہو تو جنون سے کنارہ کشی نہ کرو. تو فلسفہ زندگی میں اقبال یہ فرماتے ہیں کہ عقل کے ساتھ ساتھ جنون کو بھی شامل رکھو تاکہ تمہاری جو دسترس ہے دنیا کے یا زندگی کے حقائق میں ہو سکے. جو فلسفہ مغربی ہے، بنیادی جو مسئلہ یہ بنا کہ مذہب نے اس وقت میں، کرسچینٹی نے جب ان کا ایک اپنا وقت گزر رہا تھا، تو جو پاپائیت تھی وہ ایک عام ذہن میں اٹھنے والے سوالات کو جواب دینے سے قاصر تھی، کہ اس میں تحریف ہو چکی تھی، اس میں مفاد پرستی آ چکی تھی، اور وہ پورا ایک مافیا کی شکل اختیار کر چکا تھا. تو اس وقت ان لوگوں نے وہ جو کیا کیوں کیسے کے سوالات تھے ان کا جواب دینے کے بجائے ایکسپریشن کا طریقہ کار اختیار کیا، جس کی ضد میں، جس کے سبب ایک مذہب بیزاریت کی تحریک جنم لی اور مادیت پرستی کی تحریک جنم لی. اسلام کی خوبصورتی یہ ہے کہ وہ کسی بھی سٹیج پہ نہ عقل و خرد کو اگنور کرتی ہے اور نہ ہی جو عشق اور جنون کو اگنور کرتی ہے. اسلام یہ کہتا ہے کہ اس دونوں کو جو حسین امتزاج ہے، جو خشک ملائیت ہے، اس کو بھی نگیٹ کرتی ہے، اور کم علم جو جنون ہے اس کو بھی نگیٹ کرتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ عقل اپنی ڈومین میں جو اس کی حد ہے اس میں رہتے ہوئے جنون اس کو سپورٹ اور سپلیمنٹ کرے کمپریہنشن میں. جیسے کہ وہ فرماتے ہیں کہ زمانہ عقل کو سمجھا ہوا ہے مشعل احرام، کسے خبر کے جنون بھی ہے صاحب ادراک. یعنی کہ ہم لوگ عام طور پہ مادیت زدہ لوگ جو ہیں وہ عقل ہی کو صاحب ادراک سمجھتے ہیں، مگر وہ فرماتے ہیں کہ کسے خبر کے جنون بھی ہے صاحب ادراک. یعنی کون اس دور میں خالق لوگ ہیں جو یہ جانتے ہیں کہ جنون کے اندر بھی ایک ایسا ادراک ہے جو حقائق سے متعلق ہے. اگر آپ صرف عقل پہ بھروسہ کریں گے تو خدشہ ہے کہ آپ حقیقت سے محروم ہو جائیں. اللہ کریم ہمیں عقل و خرد اور عشق و جنون کی نعمتوں سے نوازے، اور ہمیں جیسے اللہ کے نبی مبارک نے ارشاد فرمایا نا کہ یا اللہ مجھے چیز اس طرح دکھا دے جیسے کہ حقیقت میں ہو. اللہ کریم آپ کو، ہم سب کو کامل ایمان، کامل عشق، کامل فہم نصیب فرمائے، اور ہماری نسلوں کو اس بدعقیدگی کا جو ایک سیلاب بہا چلا جا رہا ہے اسے محفوظ فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.